Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to my channel Learning is Journey. Myself Alia Zohair. I am a clinical psychologist. Today I am here with new excited and dramatic disorder which is called borderline personality disorder. इस वीडियो में हम इस डिसऑर्डर के बारे में डिटेल से बात करेंगे, इसलिए आपने एंड तक वीडियो ज़रूर देखनी है और इसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना. First of all, we will try to understand what is borderline personality disorder. Borderline personality disorder का नाम तो आपने सुना होगा, लेकिन हम में से अक्सर लोग ऐसे हैं जो इस डिसऑर्डर के बारे में जानते नहीं हैं कि ये borderline personality disorder किसको कहते हैं. Borderline personality disorder एक ऐसी सीरियस बीमारी का नाम है जिसमें सेल्फ इमेज और बिहेवियर को लेकर पर्सन के मूड चेंज होते रहते हैं, जिसके नतीजे में पर्सन को अपने ही आमाल और ताल्लुकात में दुश्वारी का सामना करना पड़ता है. बॉर्डरलाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के पेशेंट को गुस्सा, अफसरदगी, इज़्तिराब और बेचैनी का सामना करना पड़ता है, जो चंद घंटों से लेकर कई दिनों तक जारी रह सकता है. नाउ वी कम टू द सिम्टम्स एंड साइंस ऑफ बॉर्डरलाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर. मूड स्विंग्स, weak decision power, self-image and value go to extreme, disturbance in interpersonal relationship, difficulty in maintain trust, self-harm, suicidal thoughts, adopt suicidal behaviors, chronic feeling of emptiness, feelings of dissociation, feelings of unreality, instability in emotions and communication, anger. First of all, we will talk about the first symptom of borderline personality disorder, mood swings. Borderline personality disorder के पेशेंट में मूड स्विंग बहुत ज़्यादा हो सकते हैं. मीन कि एक पल में पर्सन का मूड बहुत ज़्यादा खुशगवार होगा, वही चीज़ उसको बहुत अच्छी लग रही होगी. दूसरे पल में उसी चीज़ को लेकर पर्सन का मूड जो है वो ख़राब हो सकता है, उसको वो चीज़ बुरी लग सकती है या वो बात बुरी लग सकती है. दूसरा साइन जो है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट और एक ड्रामेटिक साइन है जो कि बॉर्डरलाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के पेशेंट में पाया जाता है, वीक डिसीजन पावर. बॉर्डरलाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर का जो पेशेंट होता है उसमें डिसीजन पावर वीक होती है. मीन के वो गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार होते हैं, अनसर्टेनिटी इनमें बहुत ज़्यादा होती है. बॉर्डरलाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर का जो पेशेंट होता है वो उसकी राय लोगों के बारे में और चीज़ों के बारे में और अपने बारे में चेंज होती रहती है. फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर पर्सन का कोई बेस्ट फ्रेंड है उस पर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करेगा, उसके बारे में बहुत ज़्यादा अच्छी राय रखेगा, लेकिन दूसरे दिन क्या होगा कि वही दोस्त जो है उसको अपना दुश्मन लगने लग जाएगा, उसके बारे में उसकी ओपिनियन चेंज हो जाएगी. नंबर 3 पे आ जाता है सेल्फ इमेज एंड वैल्यू. बॉर्डरलाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर का जो पेशेंट होता है उसके सेल्फ इमेज जो होता है, अपने बारे में जो फीलिंग्स होती हैं, जो अपने बारे में वो जो वैल्यू रखता है वो चेंज होती रहती है. कभी खुद को बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल फील करेगा कि मैं बहुत मतलब अच्छा हूँ या कुछ कर सकता हूँ या इस तरह का, और दूसरे पल उसको खुद से मतलब नफ़रत होने लगती है, वो खुद को वर्थलेस महसूस करने लगता है. इस तरह की फीलिंग्स पेशेंट को आ सकती हैं. नंबर 3 पे आ जाता है गो टू एक्सट्रीम. बॉर्डरलाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के जो पेशेंट होते हैं वो चीज़ों को इस नज़र से देखते हैं, उनके नज़र में 2 एक्सट्रीम्स होते हैं, या ऑल इज़ बैड और ऑल इज़ गुड, यानी कि बीच का कोई रास्ता नहीं होता उनके पास. सिम्टम की वजह से बॉर्डरलाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के पेशेंट को रिलेशनशिप बरकरार रखने में दुश्वारी का सामना करना पड़ सकता है. उनकी इमोशंस में अनस्टेबिलिटी आ जाती है. नेक्स्ट इज़ डिस्टर्बेंस इन इंटरपर्सनल रिलेशनशिप. बॉर्डरलाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के पेशेंट को इंटरपर्सनल रिलेशनशिप मेंटेन रखने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है. या तो उनके इंटरपर्सनल रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, या बिल्कुल ही वो पर्सन इन रिलेशनशिप से कट ऑफ हो जाता है, यानी कि इनके ताल्लुकात में शिद्दत आ जाती है. कभी वो बहुत ज़्यादा क्लोज हो जाते हैं और कभी बिल्कुल कट ऑफ हो जाते हैं. नेक्स्ट सिम्टम इज़ डिफ़िकल्टी इन मेंटेन ट्रस्ट. एक और इशू जो होता है, एक और सिम्टम जो होता है बहुत ज़्यादा कॉमन है, इनमें ट्रस्ट इशू बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाता है, यानी ये लोगों पर ट्रस्ट करना छोड़ देते हैं. उनको अपने करीबी लोगों पर ट्रस्ट नहीं रहता. अपने करीबी लोग जो होते हैं उनकी नीयत पे ये शक करने लग जाते हैं और खौफ महसूस करते हैं. नेक्स्ट इज़ सेल्फ हार्म. बॉर्डरलाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के जो पेशेंट होते हैं उनमें सेल्फ हार्म का जो सिम्टम है वो भी बहुत ज़्यादा कॉमन है, यानी कि ये खुद को नुकसान पहुंचाते हैं, जो ऐसे बिहेवियर अडॉप्ट करते हैं जिससे उनको नुकसान पहुंचे. फॉर एग्ज़ाम्पल, ऐसे छुरी या ब्लेड से खुद को काट लगाना, अनसेफ ड्राइविंग करना, अनसेफ सेक्स करना, बहुत ज़्यादा खाना पीना शुरू कर देना, इस तरह के बिहेवियर वो अडॉप्ट करते हैं जो उनको खुद को नुकसान पहुंचाए. नेक्स्ट सिम्टम इज़
سوسائڈل تھاٹس اڈاپٹ سوسائڈل بیہیویئرس. بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں ان میں سوسائڈل تھاٹس بہت زیادہ آتے ہیں اور یہ سوسائڈل بیہیویئر اڈاپٹ کرتے ہیں. یعنی کہ خودکشی کے بارے میں باتیں کرنا یا پھر نیٹ پہ ایسے ویب سائٹ سرچ کرنا، طریقے سرچ کرنا سوسائڈ کے بارے میں، تو یہ ان کے اندر بہت زیادہ یہ چیزیں پائی جاتی ہیں. نیکسٹ از کرونک فیلنگ آف ایمٹینس. بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر کے پیشنٹ میں ایمٹینس کی فیلنگس بہت زیادہ ہوتی ہیں. ان کو یہ فیل ہوتا ہے کہ وہ بالکل اندر سے خالی ہو چکے ہیں، ان کے پاس جینے کی وجہ نہیں ہے کوئی، ٹھیک ہے. تو اس طرح کی ان کو ایمٹینس کی فیلنگز ان کو آتی ہیں. نیکسٹ از فیلنگز آف ڈسوسیشن. فیلنگ آف ڈسوسیشن کا مطلب ہے کہ پرسن کو اس طرح فیل ہوتا ہے جیسے پرسن کی روح اس کی باڈی سے علیحدہ ہو گئی ہے، اس طرح کی ان کو فیلنگز آتی ہیں. نیکسٹ سمٹم میں آ جاتا ہے فیلنگ آف ان ریئلٹی. پرسنس کو ایسے لگتا ہے جیسے سب کچھ جو ہے یہ ان ریئل ہے، ریئل نہیں ہے، جیسے خواب کی کیفیت ہوتی ہے، اس طرح کی فیلنگز ان کو آتی ہیں. ایک اور بہت زیادہ امپورٹنٹ سمٹم ہے جو کہ انسٹیبلٹی ان ایموشنز اینڈ کمیونیکیشن. کیونکہ یہ لوگ موڈ سوئنگز کا بھی شکار ہوتے ہیں اور ان میں ٹرسٹ ایشوز بھی ہوتے ہیں اور ان میں اوپینین ایشوز بھی ہوتے ہیں، ڈیسیجن میکنگ کا بھی ایشو ہوتا ہے. یہ لوگ اپنے ایموشنز کو اور کمیونیکیشن کو سٹیبل نہیں رکھ پاتے. مطلب کبھی بہت زیادہ کسی سے کلوز ہو جاتے ہیں، کبھی جو ہے وہ بالکل جو ناتا توڑ دیتے ہیں. اس طرح کی ان کو فیلنگز آتی رہتی ہیں. اس کے علاوہ بے وجہ غصہ کرتے ہیں اور غصہ ان کا بہت زیادہ ہوتا ہے، کنٹرولیبل نہیں ہوتا. اینگر بہت زیادہ ان میں ہوتا ہے، شاؤٹ کرنے لگ جاتے ہیں، ان کو خود پہ کنٹرول نہیں رہتا. اس کے علاوہ بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر کے پیشنٹ بہت زیادہ ٹچی ہوتے ہیں. یعنی کہ اپنے اٹیچمنٹ فگر سے دور جانا پڑ جائے ان کو تھوڑی دیر کے لیے بھی تو بہت زیادہ یہ پریشانی کا شکار ہو سکتے ہیں. اور ایسے پرسنس میں اٹیچمنٹ فیلنگز بہت زیادہ ہائی ہوتی ہیں. بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر کے سمٹمز پرسن ٹو پرسن ویری کرتے ہیں اور اس پر بھی ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ یہ بیماری ان کو کب سے ہے. بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر کے پیشنٹ کا جو تھاٹ پیٹرن ہوتا ہے، جو موڈ چینجز ہوتی ہیں، ان کا دورانیہ جو ہوتا ہے وہ چند گھنٹوں سے لے کر چند دنوں پر محیط ہوتا ہے. Now we come to the risk factors of borderline personality disorder. یعنی کہ وہ کون سے لوگ ہوتے ہیں جن کو بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر ہو سکتا ہے. بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر کی ایگزیکٹ وجہ تو ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے، لیکن کچھ ریسرچ اسٹڈیز یہ شو کرتی ہیں کہ جینیٹکس، فیملی ہسٹری، برین اسٹرکچر، انوائرمنٹل، سوشل فیکٹر مل جل کر بارڈر لائن پرسنالٹی کی وجہ بن سکتے ہیں. فیملی ہسٹری میں یہ ہے کہ اگر ایسے لوگ جن کی فیملی ممبر میں نیئر ریلیٹیو جو ہوتے ہیں ان میں یہ ڈس آرڈر پایا جائے، ان کے پیرنٹس میں یا ان کے سبلنگز میں، تو ہائیلی چانسز ہوتے ہیں کہ پرسن میں بھی بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر ہوگا. اس کے علاوہ اسٹڈیز شو کرتی ہیں کہ پرسن کا برین کا وہ ایریا جو ان کے ایموشنز کو کنٹرول کرتا ہے، موڈ کو کنٹرول کرتا ہے، اگر اس میں کوئی تھوڑی سی گڑبڑ ہو جائے تو یا ڈسٹربنس ہو جائے تو ان میں بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر کے سمٹمز آ سکتے ہیں. نیکسٹ جو آ جاتا ہے انوائرمنٹل فیکٹر. انوائرمنٹل فیکٹر کی بات کریں تو ایسے افراد جو بچپن میں کسی لائف ٹراما سے گزرے ہوں یا پھر ان کے گھر میں لڑائی جھگڑا وغیرہ، بدسلوکی وغیرہ، ڈومیسٹک وائلنس ہو، تو ان طرح کے بچوں میں چانسز ہوتے ہیں کہ یہ بڑے ہو کے بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر کا پیشنٹ جو ہے وہ بن سکتے ہیں. Now we come to the treatment of borderline personality disorder. ہسٹوریکلی دیکھیں تو بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر کو ٹریٹ کرنا ہمیشہ سے مشکل سمجھا جاتا ہے، لیکن کچھ ایسے ایویڈنس بھی سامنے آئے ہیں جن میں میڈیسن اور تھراپیز کے یوز سے اس ڈس آرڈر کی شدت کو کم کیا جا سکتا ہے اور کوالٹی آف لائف کو بہتر کیا جا سکتا ہے. لیکن اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ ٹریٹمنٹ وقت پر سٹارٹ کی جائے اور تھراپسٹ یا ڈاکٹر سے ریگولر ٹریٹمنٹ لیا جائے. ایک اور بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہ بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر کا ٹریٹمنٹ ایک لانگ ٹرم ٹریٹمنٹ ہو سکتا ہے. جب اس کی ٹریٹمنٹ سٹارٹ کی جاتی ہے تو پیشنٹ اور کیئر گیورز کو ذرا صبر سے کام لینا چاہیے. پیشنٹ کو ایسا ماحول پرووائڈ کرنا چاہیے کہ جو اس کو ٹھیک ہونے میں مدد دے. ان سب چیزوں کے لیے ضروری ہے کہ پیشنٹ کے فیملی ممبرز کو بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر کے بارے میں پراپر ایجوکیٹ کیا جائے اور ان کو اس ڈس آرڈر کے بارے میں مکمل ٹیچ کیا جائے. بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر کے پیشنٹ کے لیے سائیکو تھراپی ایز اے فرسٹ لائن ٹریٹمنٹ
बेनिफिशियल हो सकती है। और साइकोथेरेपी के लिए ज़रूरी है कि थेरेपिस्ट और पेशेंट के दरमियान ट्रस्ट डेवलप हो, क्योंकि बॉर्डरलाइन पर्सनालिटी डिसऑर्डर के पेशेंट के साथ ट्रस्ट इशू बहुत ज़्यादा होता है। बॉर्डरलाइन पर्सनालिटी डिसऑर्डर के लिए स्पेसिफ़िकली कोई ऐसी मेडिसिन नहीं आई है, लेकिन पेशेंट को बॉर्डरलाइन पर्सनालिटी डिसऑर्डर के सिम्टम्स की सीवियरिटी को कम करने के लिए मेडिसिन दी जाती हैं, जिनमें एंटी डिप्रेसेंट हैं, मूड स्टेबलाइज़र वगैरह हैं। ये पेशेंट को दी जाती हैं ताकि डिसऑर्डर है उसकी सीवियरिटी को कम किया जा सके। इन शॉर्ट, अगर पेशेंट के करीबी लोग इसका साथ दें और ट्रीटमेंट प्रॉपर जारी रखें तो पेशेंट्स के जो सिम्टम्स हैं इनकी सीवियरिटी में कमी आ जाती है और पर्सन की क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर हो सकती है। ये था मेरा आज का लेक्चर। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह किसी न्यू डिसऑर्डर्स पर बात करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो शेयर और लाइक कर दिया करें। कीप कनेक्टिंग टू माई चैनल लर्निंग इज़ जर्नी फॉर मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़।